जी नाजरीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक में जाने से पहले हम बात कर रहे थे कौमी असेंबली के हवाले से। इलेक्शन एक्ट में तरमीम कर दी गई है। इस वक्त हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है, मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया साहब आपके वक्त का। आप मुझे ये बताइएगा सर कि आज जो कुछ कौमी असेंबली में हुआ, हमने देखा इंडिया भी यही दिया जा रहा था, लगता भी यही था कि एक्ट में तरमीम कर दी जाएगी, लेकिन अपोजिशन ने इसकी मुखालफत कर दी और अब ये कहा है कि वो सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएंगे। क्या कहेंगे आप? जी शुक्रिया। वो चीज मेरे इल्म में आई है अभी। जो कुछ हुआ है वो तो देखिए, उनको पूरा हक है, वो जहां भी जाना चाहते हैं अपोजिशन वाले। हम कभी किसी को रोकते नहीं है। ये मियां नवाज शरीफ का बहुत बिल्कुल वाज़ेह इंस्ट्रक्शंस हैं जी कि अगर कोई अपना हक मांगने के लिए सुप्रीम कोर्ट जाता है या असेंबली जाता है, डोंट स्टॉप देम, लेट देम गो। और उनको मौका दें ताकि वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू एक्सप्लेन करें। इफ देयर इज एनीथिंग वी विल डेफिनेटली गिव देम दैट। तो ये चीज जो है, ये तो हम बरमला कह रहे हैं कि ये जो कानून साजी हुई है वो इन लाइन विद द कॉन्स्टिट्यूशन हुई है। कोई आइन के खिलाफ उसमें बात नहीं है। बिल्कुल जो आइन में शिक्के हैं उसके मुताबिक सब कुछ हमारे जो लॉ वो है एक्सपर्ट हैं, वो उसने एक्सप्लेन भी किया है कि जी ये चीजें हैं, ये आइन में लिखा हुआ है और आइन के फलां फलां आर्टिकल के तहत हमने ये कार्रवाई की है। तो इसमें लेकिन ऑपोजिशन तो ये कोई कह रही है कि परेशानी वाली बात है? आप उन्हें अपने हक से महरूम कर रहे हैं। अली मोहम्मद खान साहब ने कहा कि वंस जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया था, नशिस्तें हमारी थी और अब हुकूमत जो है वो हमें हमारे हक से महरूम कर रही है। सर दे दो उनको, अगर उनका हक है तो। सुप्रीम कोर्ट तो फैसला कर चुकी है। देखिए, उनका हक, आप ये बताएं कि आप जरा पिछली कार्रवाइयां देखें बिल्कुल। और जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला हुआ था जी उसमें जिसको ये देनी चाहिए थी वो तो पार्टी नहीं बनी। बिल्कुल। जिसने दुरुस्त। नहीं मांगा था उसको दे दी गई है। जी पीटीआई वाज नॉट कैंडिडेट इन दैट। पीटीआई को तो इन्होंने अपने तौर पे दे दिया है। उस पे आपको पता है कि अभी उस पे जो सिलसिला चल रहा है उस पे 2 मेंबर जजेस का बेंच भी बना, उन्होंने भी अपनी राय दी है। लेकिन उस पे भी जो रिजर्वेशन आई हैं वो आप ने देखी भी होंगी और आगे उस पे अभी जो भी कुछ होगा फैसला मसला वो भी नजर आएगा। लेकिन नेवर विल इट बी एनीथिंग अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन। आइन और कानून के मुताबिक अगर कोई बात नहीं होगी, यकीन करें सर नून सर फिर कभी भी अगर उसके अगर पीछे नहीं सुप्रीम भागी। कोर्ट का फैसला पीटीआई के हक में आ जाता है तो फिर इस बात को खत्म कर दिया जाएगा? देखिए, अगर आ जाता है, पीटीआई के हक में फैसला आता है और हमारे पास उसके खिलाफ कहीं जाने की तुक नहीं बनती। जी एक तो होता है फैसला अगर सुप्रीम कोर्ट से आता है और हमें कुछ उसमें मटेरियल नहीं मिलता कि उस पे हम अपील रिव्यू करें, नहीं कर सकते, तो ठीक है। नेचुरली हम बिल्कुल उसको जाने देंगे। उनके हक में जाता है तो जाए फिर। अच्छा जफर इकबाल साहब, क्योंकि हुकूमत आप लोगों की है, हुकूमत नून लीग की है, जमात इस्लामी इस वक्त धरने पे है, आईपीपीज़ का मामला है, बिजली का मामला है, टैक्सेस का मामला है, आवाम का बुरा हाल है। क्या लगता है आपको कि हुकूमत के लिए कितना टफ टाइम होगा ये? क्योंकि बैठक तो हो चुकी है जमात इस्लामी से, एक राउंड तो हो चुका है, लेकिन नताइज कुछ मुस्बत नहीं निकले और अब जमात इस्लामी ये कह रही है कि वो 14 अगस्त के बाद जो है मुकम्मल धरना कर देगी तमाम शहरों में। जी देखिए ना, जमात इस्लामी का मैं उसको डिनाई नहीं करता कि उनकी जो सिट इन है वो बड़ी कामयाबी से जा रही है। और उसमें जो बुनियादी चीज है ना, उसमें जितने भी देखें बड़ी सोच समझ के उन्होंने जो अपना एजेंडा बनाया है ना, वो चीजें हैं जो इस वक्त आवाम को अपील करती हैं, जी जिससे कि आवाम को यकीनन कुछ जो तकालीफ हैं वो उसमें जनरली आ चुकी हैं। अब उन पे वो नेचुरली उनका जो मौजूदा अमीर है, माशाल्लाह, he has chosen the right agenda and because of that he is getting full support all over the country। ग्लैड टू ईयर और जफर साहब, ग्लैड टू ईयर कि हाँ, आपने ये कहा कि उनका एजेंडा जो है वो दुरुस्त है। देखिए ना, उनका एजेंडा इस वक्त जो आ रहा है वो उसमें जो इश्यूज हैं वो कॉमन मैन को एग्जैक्टली। यकीनन जो वो करती हैं, असरअंदाज होती हैं उस पे।
ہم اس سے انکار نہیں کرتے. مہنگائی ہے, مہنگائی انٹرنیشنل ایک ایشو ہے جو کہ دیکھیں ہم پوری دنیا میں مہنگائی آ رہی ہے, ڈالر کا ہے, فلانا ہے, ڈمکانا ہے, یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ تو اٹ از بیونڈ آور کنٹرول. جو چیز انٹرنیشنل اور گلوبل ایشو بن چکا ہے ٹرن لے سکتے ہیں اپنا. نہیں لیکن الیکشن کیمپین میں تو شہباز شریف صاحب نے یہ کہا تھا, مریم نواز صاحب نے یہ کہا تھا, میاں محمد نواز شریف صاحب نے یہ کہا تھا بے روزگاری ختم کر دیں گے. چلے ختم نہیں, کم کر دیں گے, مفت بجلی نہیں لیکن کم یونٹ والی بجلی دے دیں گے. لیکن وہ ساری چیزیں ہوتی دکھائی تو نہیں دے رہی سر. نہیں دیکھیں نا, یہ جو چیزیں ہیں یہ پلیز آپ ویریفائی کریں. آپ کی مہنگائی میں بھی کمی آئی ہے, آپ کی جو الیکٹریسٹی چارجز ہیں اس میں بھی کمی آئی ہے, بجلی کے بلوں میں اتنے اور ٹیکسز لگا دیے گئے ہیں. عوام کو جو پنجاب میں دیکھ لیں جو اس وقت چیف منسٹر پنجاب کر رہی ہے, she is doing everything جو کہ کامن مین کو اٹریکٹ کر رہی ہیں. یہ موبائل ہاسپٹل دیکھ لیں, روٹی کا مسئلہ دیکھ لیں, کوئی بندہ جو ہے وہ اگر بھوکا رہ گیا تو وہ ہم نے عوام کے درمیان دیکھا ہے, گراؤنڈ پہ دیکھا ہے, عوام کے درمیان ہم نے ان کو دیکھا ہے. مریم نواز صاحبہ کو پنجاب میں وہ کام کر رہی ہیں, لیکن وزیر اعظم شہباز شریف صرف پنجاب کے تو وزیر اعظم نہیں ہیں, پورے پاکستان کے وزیر اعظم ہیں. اور اس وقت جو جماعت اسلامی دھرنے پہ بیٹھی ہے, جو فرسٹ راؤنڈ اپ جو ان کا ہوا ہے میٹنگ کا, اس کا تاحال کوئی حل نہیں نکل سکا. اور اب یوں لگتا ہے کہ دھرنا جو ہے یہ طویل جو مزید اختیار کر جائے گا. کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی, اس میں یہی ہے کہ ابھی شہباز شریف صاحب نے انکار نہیں کیا ان سے کہ میں ان سے بات نہیں کرنا چاہتا, یا بس ان کا جو ایجنڈا ہے اس پہ میں اور ڈسکس نہیں کرنا چاہتا. ہی از اسٹل اوپن ٹو ایوری تھنگ. اس نے کہا ہے کہ میں آخری دم تک مجھ سے جو بھی چاہتے ہیں میں کام ان کی بات بھی سنوں گا, اور جو جائز ایشوز ہیں اس پہ میں کبھی بھی ان سے انکاری نہیں ہوں, انکلوڈنگ میاں نواز شریف صاحب. اچھا ظفر صاحب, ایک سوال میرا ہے آپ سے, کیونکہ پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے, لیکن ایک سوال میں آپ سے کرنا چاہتی ہوں. بیرسٹر گوہر نے آج کہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کا جو حال ہے وہ حسینہ واجد کی طرح نہ ہو جائے, اور وہ یہاں وہاں دیکھتے رہیں کہ اب مجھے کس ملک جانا ہے. تو بنگلہ دیش کی سچویشن سے جو ہم دیکھ رہے ہیں اس سے شہباز شریف صاحب کچھ سیکھیں. کچھ کہنا چاہیں گے؟ بیرسٹر گوہر نے پارلیمنٹ میں کہا ہے. میں یہی کہوں گا کہ یہ لوگ بس حسینہ واجد کا مسئلہ دیکھ کر دیکھیں, اس نے 19 سال کنٹینیوس حکومت بھی کی ہے اس ملک میں, تو اس کو دیکھ کر یہ بس چھلانگے مار رہے ہیں کہ جی پاکستان میں بھی ابھی ہوگا. انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا. شہباز شریف از اے ویری کیپیبل پرائم منسٹر. اس نے ثابت کیا ہے پنجاب میں, دیکھ لیں پنجاب کو اس نے کہاں پہنچا دیا تھا, اور وہ پاکستان کے لیے بھی وہی کچھ کر رہا ہے جو پنجاب کے لیے کر رہا تھا. تو انشاءاللہ آئی کین واؤچ آن دس کہ جو ریزلٹس آپ کے سامنے آئیں گے وہ ان لوگوں کی خواہش کے مطابق نہیں ہوں گے. بہت شکریہ ظفر اقبال صاحب, آپ کے وقت کا. مسلم لیگ نون سے ہمارے ساتھ موجود تھے. جی ناظرین, آج ہم نے قومی اسمبلی کے ایجنڈے پہ بات کی, اور جو کچھ اب ہونے والا ہے لگتا یوں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ سپریم کورٹ کا دروازہ تو کھٹکھٹائے گی, وہ تو بتا دیا ہے, لیکن سپریم کورٹ کا جو حتمی فیصلہ آئے گا اس کے بعد حکومت پہ کیا اثر پڑے گا یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا. پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے. اپنی میزبان ختیجہ راٹھو کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.